बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जीएम जमाली और आप देख रहे हैं डिजिटल के सबसे बड़े चैनल न्यूज़ पाकिस्तान का प्रोग्राम ए टू जी। नाज़रीन, अहम खबर है कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने चीन, रूस, शुमाली कोरिया और पाकिस्तान समेत कई ममालिक की जानिब से जौहरी हथियारों के तजुर्बात करने का दावा किया है। अमेरिकी नशरियाती इदारे को इंटरव्यू देते हुए डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि रूस और चीन जौहरी हथियारों के टेस्ट करते हैं। शुमाली कोरिया, पाकिस्तान तजुर्बात कर रहे हैं, लेकिन वो जाकर किसी को नहीं बताते। अमेरिकी सदर ने कहा कि ये एक बड़ी दुनिया है, आप नहीं जानते कि वो कहाँ टेस्ट कर रहे हैं। वो ज़मीन के नीचे टेस्ट करते हैं, जहाँ लोग नहीं जानते कि टेस्ट के दौरान क्या हो रहा है। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि आपको ज़मीन थोड़ी हिलती महसूस होती है, अब हमें भी टेस्ट करना होगा। दूसरी जानिब इससे कबल अमेरिकी वज़ीर तवन्नाई क्रिस राइट ने कहा है कि अमेरिका फ़िलहाल जौहरी धमाकों के तजुर्बात की मनसूबा बंदी नहीं कर रहा। फॉक्स न्यूज़ को दिए गए एक इंटरव्यू में क्रिस राइट का कहना था कि जौहरी हथियारों के तजुर्बात धमाकों पर मुश्तमिल नहीं होंगे। हम जिस किस्म के टेस्ट की बात कर रहे हैं वो सिर्फ सिस्टम टेस्ट है। ये जौहरी धमाके नहीं हैं, बल्कि इन्हें हम नॉन क्रिटिकल एक्सप्लोडेंट्स कहते हैं। क्रिस राइट के मुताबिक ये तजुर्बात ऐसे तमाम हिस्सों पर मुश्तमिल होते हैं जो जौहरी हथियारों को मुतहरिक करने के लिए ज़रूरी होते हैं, मगर इनमें जौहरी मवाद का धमाका शामिल नहीं होता। जी नाज़रीन, दूसरी जानिब चीनी वजारत ख़ारजा ने कहा है कि एटमी तजुर्बात के हवाले से अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के इल्ज़ामात को मुस्तरद करते हैं। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक चीनी दफ्तर ख़ारजा तर्जुमान मॉनिंग ने कहा है कि चीन की जानिब से जौहरी तजुर्बात पर अरसे दराज से जारी गैर रस्मी तातुल को ख़त्म नहीं किया गया है। चीनी दफ्तर ख़ारजा के तर्जुमान ने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के इल्ज़ामात के हवाले से कहा कि चीन अब भी एटमी तजुर्बात न करने के वादे की पासदारी कर रहा है। तर्जुमान मॉनिंग ने मज़ीद कहा कि चीन बतौर एक ज़िम्मेदार न्यूक्लियर रियासत पुरअमन मकासद के लिए चीनी एटमी प्रोग्राम पर कारबंद है और हमारी जौहरी हिकमत अमली में इस्तेमाल में पहल की कोई पॉलिसी नहीं है और हम जौहरी तजुर्बात की पाबंदी पर अमल पेरा भी हैं। चीनी तर्जुमान ने मज़ीद कहा कि उम्मीद है कि अमेरिका आलमी जौहरी तख़फ़ीफ़, असलहा और उसके अदम फैलाव के मेकनिज़म, आलमी स्ट्रेटेजिक तवाज़ुन और इस्तेहकाम को बरकरार रखने के लिए मज़ीद इक़दामात करेगा। अहम बात यह है कि डोनाल्ड ट्रंप के इस इक़दाम के हवाले से पाकिस्तान की तरफ से अभी तक कोई रद्द अमल सामने नहीं आया है। जी नाज़रीन, इधर चीनी सदर शी जिनपिंग ने कहा है कि चीन और रूस को बाहमी सरमायाकारी को बतदरीज बढ़ाना चाहिए। चीनी सदर शी जिनपिंग ने रूसी वज़ीर आज़म मिखाइल मिशोनशिच से मुलाकात के बाद अपने बयान में कहा कि दोनों ममालिक को करीबी राब्ते को बरकरार रखना चाहिए और दोनों ममालिक के दरमियान ताउन बढ़ाने के नए मौके पैदा करना चाहिए। चीनी सदर शी जिनपिंग ने कहा है कि चीन और रूस को न सिर्फ AI, डिजिटल मईशत और ग्रीन डेवलपमेंट जैसे शोबों में ताउन करना चाहिए, बल्कि तवानाई और ज़राअत जैसे रवायती शोबों में भी ताउन को आगे बढ़ाना चाहिए। जी नाज़रीन, दरियासना ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनी ने कहा है कि अमेरिका जब तक इसराइल की पुष्टपनाही नहीं छोड़ता ताउन मुमकिन नहीं है। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनी ने कहा है कि सामनी रियासत के पुष्टपनाही से पीछे नहीं हटना और ख़ित्ते से अपने फ़ौजी अड्डे ख़त्म नहीं करता तब तक ताउन अमेरिका से सवाल ही पैदा नहीं होता। आयतुल्लाह ख़ामनी ने कहा कि अमेरिका की गुरूर व तकब्बुर से भरी ज़हनियत सिर्फ ये चाहती है कि उसकी मानी जाए। ईरानी सुप्रीम लीडर ने मज़ीद कहा कि अगर हमारा मुल्क मजबूत होगा तो उसके मुखालफिन को ये समझने में देर नहीं लगेगी कि एक मजबूत मुल्क से जंग लड़ने में इनका फ़ायदा नहीं बल्कि नुकसान है, तो उस अमल से हमारे मुल्क को तहफ़्फ़ुज़ हासिल होगा। जी नाज़रीन, दूसरी जानिब वाइट हाउस ओहदेदार का कहना है कि सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान 18 नवंबर को वाइट हाउस का दौरा करेंगे। इससे पहले अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इंटरव्यू में दावा किया था कि सऊदी अरब अब्राहम मुआहदे में शामिल होगा, हम हल निकाल लेंगे। मेज़बान ने सवाल किया कि शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने वाज़ह किया है कि वो उस वक्त तक अब्राहम मुआहदे में शामिल नहीं होंगे जब तक दो रियासती हल निकाला नहीं जाता। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि इन्हें यकीन नहीं कि आया ये दो रियासती हल होगा, क्योंकि ये इसराइल और ख़ुद
ان پر منحصر ہے۔ جی ناظرین، اسی دوران فلسطینی ریاست کے قیام کے حوالے سے یہ اہم ترین خبر سامنے آئی ہے کہ برطانیہ کے نائب وزیر اعظم ڈیوڈ لیمی نے کہا ہے کہ فلسطین کو بطور ریاست تسلیم کرنے کا فیصلہ فوری طور پر ایک آزاد ریاست کا قیام نہیں، بلکہ یہ اقدام امن مذاکرات کو آگے بڑھانے کی کوشش کا حصہ ہے۔ انہوں نے برطانوی میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ فلسطین کو ریاست کے طور پر تسلیم کرنا ایک اہم سفارتی اقدام ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ کل ہی فلسطینی ریاست وجود میں آ جائے گی۔ یہ عمل طویل مدتی امن کے حل کی طرف ایک قدم ہے۔ برطانوی حکومت نے حال ہی میں اعلان کیا تھا کہ وہ فلسطین کو بطور ریاست تسلیم کرنے کا ارادہ رکھتی ہے، جس کا مقصد اسرائیل و فلسطین تنازع کے حل کے لیے بین الاقوامی دباؤ بڑھانا ہے۔ تاہم نائب وزیر اعظم ڈیوڈ لیمی نے واضح کیا کہ اس قدم سے فوری طور پر سرحدیں، حکومت یا عسکری اختیارات کا قیام عمل میں نہیں آئے گا۔ انہوں نے کہا کہ یہ فیصلہ فلسطینی عوام کے حق خود ارادیت کی حمایت کرتا ہے، لیکن اس کے لیے اسرائیل اور فلسطین کے درمیان مذاکرات کی ضرورت ہے۔ برطانیہ امن کے عمل کو فروغ دینے کے لیے تمام فریقوں کے ساتھ مل کر کام کرے گا۔ فلسطینی حکام نے برطانیہ کے اس اقدام کا خیر مقدم کیا ہے، جبکہ اسرائیلی حکومت نے اسے غیر مفید قرار دیتے ہوئے کہا کہ امن کا واحد راستہ براہ راست مذاکرات ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ بین الاقوامی سطح پر فلسطین کو تسلیم کرنے کے اقدامات سیاسی دباؤ کا ذریعہ ہیں، لیکن حقیقی تبدیلی کے لیے زمینی سطح پر معاہدوں اور عملی اقدامات کی ضرورت ہے۔ برطانیہ کا یہ اعلان اس وقت آیا ہے جب یورپی یونین کے کئی دیگر ممالک بھی فلسطین کو مکمل ریاست کا درجہ دینے پر غور کر رہے ہیں، جبکہ خود برطانیہ نے بھی فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے کا اعلان کیا تھا۔ اس صورتحال میں بعض بین الاقوامی امور کے ماہر تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ فلسطینی ریاست کے قیام کے حوالے سے برطانیہ سمیت دنیا کی منافقت کھل کر دنیا کے سامنے آتی ہے، جبکہ دوسری طرف فلسطینی ریاست کا قیام ایک خواب اور عرب دنیا کے لیے ایک لولی پاپ جیسا محسوس ہوتا ہے۔ جی ناظرین، آخر میں یہ خبر بھی اہم ہے کہ طالبان حکومت کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے الزام لگایا ہے کہ امریکی ڈرون پاکستان کی فضائی حدود سے گزر کر افغانستان میں داخل ہو رہے ہیں۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ افغان میڈیا کو انٹرویو میں ذبیح اللہ مجاہد نے کہا کہ خطے میں بے امنی پھیلانے کے لیے وہ عالمی طاقتیں براہ راست نہیں بلکہ دوسروں کو استعمال کرتی ہیں۔ ہم کسی بھی سازش کے خلاف ڈٹے ہیں اور خطے میں گمراہ کن عزائم کو حقیقت نہیں بننے دیں گے۔ ذبیح اللہ مجاہد کا کہنا تھا کہ دوحہ اور استنبول میں ہونے والی ملاقاتوں میں پاکستان کا مطالبہ تھا کہ ٹی ٹی پی ان کے لیے مسئلہ ہے اور اسلامی امارات کو ٹی ٹی پی کو کنٹرول میں رکھنا چاہیے۔ ہم نے واضح کہا ہے کہ افغان سرزمین کسی ملک کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیتے۔ انہوں نے مزید کہا کہ لیکن اب پاکستان کا مطالبہ ہے کہ ٹی ٹی پی کو پاکستان کے اندر کنٹرول کریں، یہ ہمارے دائرۂ اختیار میں نہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان جیم جمالی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔